أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الخيز والنفاس استخاذة باب بیان دے خیز، نفاس اور استخاذہ. یہ سب جو ہیں عورتوں کی بیماریاں ہیں. دا ټول د ښځینه بیماری دي. پراهم شي د بچي پیدایش چې کوم د عادت دغه وینه نه کېږي، د وجې نه چې سمال حمل وشي ښځینه ته به دغه څه شی د دغه وینې خروج چې کوم د هغه بند شي. چې سمال دغه بچی پیدا شي به دغه نه بعد بیا دغه چې کوم غدي حیض او نفاس دا بیا دغه خپل چې کوم د مقرره وخت سره هغه جاری و دغه د ښځینه د صحت علامت ته چې سره ده چونکې اسلام نه مخکې د حیض ښځینه سره وي د نره قومې ډېر زیات غوندې بله سلوک کو یهودي هو شو بالکل هغه په دغه وخت شي په د حیض په دوران شي ښځینه نه بالکل سوکل آی بایکاټ کړو د سره به مخاروق کول کښینستل سملاستی یعنی مباشرت کول یا مثال دغه سره نوستای کول دا شی دغه بالکل په دې سره کټ کړو. د خلاف عیسایونو چې کوم دي عیسایانو هغه سره دغه داسې ښځینه سره یا په خیز دوران شوی دغه ښځینه سره څه کول اجامې هغه نه بندولې یعنی مباشرت به نه بندو. او اسلام څه وکړل؟ اسلام دغه دوړې طریقې خلاف په متعادله لیار میشته د هغه رهنمایي وکړه چې په هیڅ شي د خیز ښځینه چې کومه ده هغه سره خروق شو کو او په مباشرت کولې شي ایسه امتیاز چې کوم د اغانده کړه ایشه کړه. البته د ناپوکي نه بچ کولو دپاره څه وکړل؟ په دغه دوران چې د حیض په دوران چې د مباشرت نه هغه نه د صحبت نه پرهیز کولی هغه حکم کړی ده. ایسو میرا اول د حیض تعریفی. حیض के लغوی معنی बहना اصطلاحی تعریف بالغ عورت को आगे की राह से बच्चेदानी में से हर माह आदतन कम अज़ कम 9 साल के बाद से 55 साल की उम्र तक जो खून आता है इसको खैज़ कहते हैं. यानी खैज़ लग़वी माना तशदु बयदल तवी वो इस्तिलाही माना दे बालिग शजीना ना مخه شرمګا په لارې بندي د بچدانی نه چې عادتاً هر میاشت کیما وینرتي یعنی د دغه سکه د 955 سال دغه مدت ته دیتا خیز وی 55 साल के बाद और 55 साल की उम्र के बाद अमूमन खैज़ नहीं आता. यदि 55 साल उम्र न बाद अमूमन से खैज़ नरसी. इस उम्र के बाद औरत का अगर खून आ जाए तो फिर इसका रंग देखा जाएगा. इसका देना बाद 55 साल बाद शजीना तसूशी उबिना रोशी बेवसे की बेदगे रंग को तशी. अगर वो खालिस खून का रंग हो कदा चेहरे खालिस तीवीने रंगी यानी खूब सियाह या सुर्ख या सियाह हो यानी पिरा मुकम्मल तकसीरी या तेरवोला कई तेरवी तो खैज़ है बेदा हैज़ा. और अगर दूसरा कोई रंग हो तो कदीना अलावा यानी तेज सीरिया न हो तेरिया न हो बेकदीना अलावा बल रंगो बेदा दा खैज़ न दा. हाँ अगर इस औरत की आदत पहले से इस दूसरे रंग की खून आने की रही हो तो इस रंग का खून भी हैज़ से शुमार होगा. एक अशरे दौरान खैज़ ये दगे शजीना चिकिम दवीना अतला खैज़ दौरान से एक रंग दगे मुताबिक को दाइस से देता कि मवीना रोली बिल्कुल बेदा खैज़ गोनशी. इस नफास तारीफ
बच्चे के पैदाइश के बाद जो खून जारी होता है इसे नफास कहते हैं. د بچی د پیدایش نه بعد چې کومه وینه جاری شي هغه وینه تصویر نفاس وي. استحاضہ की तारीफ दे. इस्तेहाज़े तारीफ. इस्तेहाज़ा उस खून को कहते हैं जो आदत के खिलाफ बीमारी की वजह से आता है. इस्तेहाज़ा ये गवीन तवीच दे आदत खिलाफ यानी आम चिकमी देश दिना खेज नफास चिकमी गदा खेज आदत ता बीमारी दे ना अलावा के खिलाफ बीमारी दी बीमारी पर वजह से चिकमी मवीना थी तवी इस्तेहाज़ा. और हर औरत का इस हिसाब का नहीं पड़ता. हर शजीनात से दागा बीमारी नहीं बल्कि नस्वानी मरज वाली औरत ही इस तकलीफ में मुब्तला होती है. बल्कि कि में सुना था जैसे सब बीमारी या कमजोरी दे वजह दागा गर्सी नो दागा पहला बाब दा खेज नफास व इस्तेहाज़ा बारे से मिजादी तारीफिना भी उर्दू से और पढ़ते हैं. इंशाल्लाह अगली वीडियो में इसके बारे में तफसील जो है वो हम पढ़ेंगे. तो आज की वीडियो में बस इतना ही. इंशाल्लाह अगली वीडियो में इसकी तफसील जो है इस्तेहाज़ा के और खेज़ के और नफास की सब की हम इंशाल्लाह जामे तारीफ़ और तशरीफ़ पढ़ेंगे.